Assalamu alaikum everyone. This is Sumaya AI Wali, student at Rehan AI Teachers Training Institute Batch 21. आज हमारे साथ एक मेहमान मौजूद हैं। ये मेरी क्लास फेलो भी हैं AI टीचर्स ट्रेनिंग में और माशाल्लाह से बहुत क्यूरियस हैं लर्निंग के लिए और कुछ सीखने की तरगीब इनको आगे भी बढ़ा रही है। हम बात कर रहे हैं आयशा अर्निंग वाली की। आयशा बहुत खुश आमदेद, बहुत शुक्रिया आपने हमें वक्त दिया। Okay, welcome. It's honor for me also. सही आयशा, सबसे पहले अपना तारुफ करवा दें मेरी ऑडियंस को। ठीक है. My name is Aisha Earning Wali. Nowadays, I am student in Rehan AI Teachers Training Institute Batch 21. Okay, I have completed my FSC and then my BSc in Zoology, Botany, and Chemistry. And after that, I have done my Masters in English Literature. So, uh, I am doing teaching for 1 year. After that, I leave the teaching. So I am very interested in to learn technologies and AI and all the things. So बस इसीलिए फिर मैंने रेहान स्कूल को ज्वाइन किया और बस अब इसके साथ मैं कनेक्टेड हूँ. हाँ, माशाल्लाह। आयशा, हमें एक लिस्ट दी गई थी जिससे हमें अपने लिए वाला वाली कुछ चूज़ करना था। आपने अपने लिए अर्निंग वाली चूज़ किया, इसके पीछे कोई वजह है? अच्छा, अर्निंग वाली जो है वो मैंने मतलब इसलिए चूज़ किया है क्योंकि मैं मतलब कुछ ना मतलब जैसे होता है ना आप किसी ना किसी चीज़ में मतलब हाथ डालते रहते हो कि भई हम ये सीखें तो हम उससे अर्न करें। मतलब मुझे इंडिपेंडेंट होने का ना स्टार्टिंग से ही बहुत शौक है, तो मैंने मतलब काफ़ी चीज़ें इस तरह ऑनलाइन की, कभी कोई शॉर्ट कोर्स कर लिया, कभी कुछ इस तरह का कर लिया। कभी मतलब इस तरह की डिफरेंट चीज़ें करती रही। तो इस नेम को मतलब मैंने इसलिए चूज़ किया क्योंकि मुझे वो इंडिपेंडेंट होने का शौक था। तो इसलिए फिर मैंने अर्निंग वाली चूज़ किया कि हम मतलब ज़बरदस्त, इस इंस्टीट्यूट से काफ़ी कुछ सीखें और अर्न करने के भी काबिल हो जाएँ। इंशाल्लाह। ज़बरदस्त आयशा। आयशा, आपका तालीमी सफ़र कैसा रहा? अच्छा, जो मेरा तालीमी सफ़र है ना वो मतलब अच्छा रहा, मतलब एक अच्छी स्टूडेंट थी मैं और एफएससी की, फिर बीएससी की, फिर मास्टर किया, साथ-साथ ट्यूशन्स वगैरह दी और मतलब अच्छा था तालीमी सफ़र, काफ़ी कुछ सीखने को मिला, अच्छे स्टूडेंट थे। सही। आयशा, तालीमी सफ़र में या अब या बचपन ही से किसी ने आपको कोई ऐसी शख्सियत जिसने आपको मुतासिर किया हो? अच्छा, बचपन से तो लाइक ऐसे था ना कि महातीर मोहम्मद था, उससे मतलब मैं काफ़ी इंस्पायर थी। मलेशिया का प्रेसिडेंट और फिर जैसे-जैसे हम बड़े होते हैं, ज़ाहिर है हमारी प्रायोरिटीज़ और सब चीज़ें चेंज होती रहती हैं। तो अभी तो ये है कि इमरान खान के कि उनकी मतलब लाइफ़ जर्नी, उनकी स्ट्रगल, उनकी मतलब मेहनत, उससे भी हम काफ़ी इंस्पायर हूँ मैं। ज़बरदस्त। आयशा, जब इस एआई टीचर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम का आपको कैसे पता चला? अच्छा, इसका मुझे पता चला सोशल मीडिया से, मतलब मैं सर्च करती रहती थी ना, काफ़ी शौक जो था इस चीज़ का। तो कभी मतलब सर्च कर लिया, तो वो सर्च करते-करते एक दफ़ा रेहान अल्लाह वाला की वीडियो सामने आ गई। तो उनकी काफ़ी वीडियोज़ देखी, फिर कुछ टाइम छोड़ दी, फिर देखी। फिर अब सोचा कि मतलब इतने सारे लोग कर रहे हैं, इतनी वीडियोज़ और इतना सब कुछ है, तो ये क्यों ना मतलब एक दफ़ा ये भी ट्राई कर लिया जाए। क्या पता कोई सही डायरेक्शन मिल जाए। तो सोशल मीडिया के थ्रू पता चला। ज़बरदस्त। आयशा, इस प्रोग्राम में अब तक का कैसा एक्सपीरियंस रहा है आपका? अच्छा, इस प्रोग्राम का जो एक्सपीरियंस है ना वो मतलब काफ़ी अच्छा है, काफ़ी कुछ जो है वो न्यू सीखने को मिल रहा है। जैसे कि सोशल मीडिया पहले भी यूज़ करते थे, लेकिन वो ये था कि स्क्रॉलिंग वगैरह के लिए ज़्यादातर यूज़ कर लेते थे। मतलब इस तरह नहीं था कि डेली मतलब हम पोस्ट करेंगे, डेली हम अपने टास्क कंप्लीट करेंगे और एआई को यूज़ करना, कैसे मतलब वीडियोज़ को बनाना है, पोस्ट कैसे करना है और इमेजेस कैसे जनरेट करने हैं, ये सब चीज़ें। ज़बरदस्त।
अच्छा आयशा, मुझे ये बताइएगा कि हम जो अभी प्रोग्राम कर रहे हैं एआई टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम, इसमें बहुत सारे सेशंस हैं। कोई ऐसा सेशन जो करने में आपको बहुत मज़ा आया हो? अच्छा, इसमें मतलब पहले तो ऐसे होता था ना कि हम चैट जीपीटी को यूज़ करते थे कि जैसे बस हमने कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो हमने उसे यूज़ कर लिया। अब उसमें ये है कि मतलब हमें इस प्रोग्राम में ये पता चला कि हम उसको कैसे ट्रेन करेंगे ना, लाइक जैसे हम उसे ट्रेन करेंगे तो वो हमें वैसा ही रिस्पॉन्ड करेगी। कि सही, लाइक अगर हमने कोई पिक्चर बनानी है तो हम उसे उसके अकॉर्डिंग ट्रेन कर बता दें कि हमें उसमें ऐसा फ़ॉन्ट चाहिए, ऐसे कलर्स चाहिए, ऐसा बैकग्राउंड चाहिए तो वो हमें मतलब डिफ़रेंट उसी तरह से हमारी मतलब डिज़ायर के मुताबिक हमें चीज़ें क्रिएट करके दे देगी। ठीक हो गया, ज़बरदस्त। अच्छा आयशा, आपके ख़्याल में ये प्रोग्राम लोगों के लिए क्यों अहम है? अच्छा, ये प्रोग्राम लोगों के लिए मेरे ख़्याल में इसलिए अहम है क्योंकि दुनिया जो है वो तेज़ी से चेंज हो रही है, तरक्की कर रही है और कोविड के बाद लोगों को मतलब ज़्यादा इस चीज़ की तरफ लोगों का फ़ोकस हो गया है कि ऑनलाइन पे वो थोड़ा बिलीव करने लग गए हैं। और अगर अल्लाह ना करे इन फ्यूचर ऐसी कोई चीज़ आती है तो मतलब हमने कैसे इंडिपेंडेंट होना है और कैसे अर्न करना है और न्यू टेक्नोलॉजीज़ को जो है वो मतलब हमने अपनी लाइफ़ में कैसे यूज़ करना है। तो ये तो मतलब बहुत ज़्यादा नेसेसरी चीज़ है और जैसे-जैसे जिद्दत आती है चीज़ों में, वैसे-वैसे हमें न्यू चीज़ों को सीखना भी चाहिए। ज़बरदस्त। आयशा, एआई की दुनिया में सबसे ज़्यादा क्या दिलचस्प लगता है आपको? अच्छा, एआई की दुनिया में तो मतलब सब कुछ ही बहुत अच्छा है। जैसे कि हमें जिस चीज़ के बारे में भी इन्फॉर्मेशन चाहिए बस हमने उसे कहना है और वो फ़ौरन से हमारे पास इन्फॉर्मेशन निकल कर आ जाती है। सो लाइक पहले ये होता था हम गूगल पे सर्च करते थे, ढूँढते थे, फिर हमें अपनी वो डिज़ायर वीडियो निकालनी पड़ती थी या कोई मतलब पिक्चर या कोई भी पोस्ट। इस पे ये है कि हमें सिर्फ़ कमांड देनी है और वो जो है वो हमें फ़ौरन से जवाब दे देता है। बिल्कुल यार, ये चीज़ लोगों के लिए बहुत आसानी भी कर रही है ना? हुँ। जैसे कि कुछ लोगों को पहले मुश्किल होती थी गूगल से चीज़ें निकालने में और उनको मतलब या यूट्यूब से अपनी डिज़ायर वीडियो ढूँढने में। तो इसमें ये है कि कोई भी मतलब आप जैसे कि अगर कोई टाइप नहीं कर सकता, जैसे हमारे घर में ओल्ड होते हैं, बुज़ुर्ग वग़ैरह होते हैं, वो भी अगर पढ़ लेते हैं तो वो बोल देंगे और एआई जो है वो उन्हें आंसर कर देगी। बिल्कुल सही कह रहे हो आप। अच्छा आयशा, मुस्तक़बिल में एआई जो है वो लोगों के काम करने के तरीके को कैसे बदलेगा? अच्छा, एआई जो है वो मतलब काफ़ी चेंज करेगा लोगों के तरीके को क्योंकि एक तो एडवांस फीचर है और इसमें ये है कि जिन लोगों को मतलब लर्निंग का शौक है, खुद से मतलब जो लोग लर्न करते हैं, जो लोग कंसिस्टेंट होते हैं ना, उनके लिए एआई बहुत अच्छी चीज़ है। जैसे कि अगर हम फॉर एग्ज़ाम्पल एज़ अ स्टूडेंट लेते हैं, तो हम लोग पहले ट्यूशन्स के लिए मतलब करते थे। अब एआई ये है कि स्टूडेंट को कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए मतलब किसी भी चीज़ की, कोई प्रेज़ेंटेशन बनानी है या कुछ भी करना है, तो उसको सिर्फ़ कमांड देनी है और वो आगे उसकी पूरी हेल्प कर देगा। तो फ्यूचर में एआई जो है वो काफ़ी चेंज करेगा, हर चीज़ में वो हेल्पफुल भी होगा, बस ये है कि लोगों को उसका पॉज़िटिव यूज़ करना आना चाहिए। ज़बरदस्त, ये पॉज़िटिव यूज़ करने वाली जो बात आपने कही है वो बहुत ज़बरदस्त बात है। अच्छा आयशा, एआई सीखने के दौरान आपको सबसे ज़्यादा क्या मुश्किल लगा? अच्छा, जितना एआई लाइक हमने अभी तक सीखा है, तो उसमें मतलब इतना ज़्यादा कुछ भी मुश्किल नहीं है। जिनको मतलब इंटरेस्ट होता है ना, शायद इन चीज़ों में, तो उनके लिए इतना उस तरह से टफ़ नहीं है अभी तक जितना हमने सीखा है। मतलब कि अगर हम थोड़ा-सा तवज्जो देकर और करें, तो वो बहुत आसान है, बाकी चीज़ों की निस्बत। मतलब आसानी से इंसान हर चीज़ को पिक कर लेता है और सब कुछ कर लेता है। ज़बरदस्त। जो लोग अभी एआई के बारे में नहीं जानते, उनको क्या मशवरा देंगी? अच्छा, जो लोग एआई के बारे में नहीं जानते, उनको ये मशवरा देंगे कि मतलब उन्हें भी एआई को सीखना चाहिए क्योंकि आगे ये हमारी ज़िंदगियों में तो मतलब इम्प्लीमेंट होगा ही। तो बजाए के जैसे कि कुछ लोग होते हैं ना, वो जब कोई नई चीज़ आती है, तो उसको इतनी जल्दी हम मतलब
مجھے لگتا ہے پاکستان میں اس چیز کی مطلب تھوڑی-سی ہے، ہم اس چیز کو نا جلدی ایکسیپٹ نہیں کرتے ہیں، بالکل، یا مطلب ہم اس چیز کو اپنی زندگیوں میں اتنی جلدی لاتے نہیں ہیں، ڈیلے کر کے لاتے ہیں۔ لیکن کیونکہ ان فیوچر اسی چیز نے آنا ہے اور اسی چیز کا ہی امپیکٹ ہوگا، تو اگر ہم اسے ساتھ-ساتھ ابھی سے سیکھنا شروع کر دیں تو ہمارے لیے جو ہے وہ آگے آسانی ہو جائے گی، اور لائک کہ ہماری جو یوتھ ہے اگر وہ اسے اپنی زندگیوں میں ابھی سے لے آتی ہے، تو وہ اس کے ساتھ اپنے ٹاسک اور اپنی زندگی کی چیزوں کو اچھے طریقے سے کر لے گی۔ اور لائک اگر ہم ارننگ کو دیکھتے ہیں، لائک جابس ہیں یا کچھ بھی ہے اس طرح ابھی نہیں ہے، تو اگر ہم اے آئی سے مطلب ہیلپ لیں تو ہم ان فیوچر بہت ایزیلی ہر چیز مطلب کر سکتے ہیں، جابس حاصل کر سکتے ہیں، آن لائن ورک حاصل کر سکتے ہیں، تو اس طرح سے بہت ہیلپ فل ہوگی۔ تو چینج جو ہے نا وہ مطلب ہمیں ایکسیپٹ کر لینا چاہیے۔ بہت بہترین عائشہ، بہت بہترین آپ نے مشورہ دیا ہے ٹیم کو۔ اچھا عائشہ، آپ نے سوشل میڈیا یوز کرنا آپ نے کب سے اسٹارٹ کیا تھا؟ اچھا، سوشل میڈیا تو لائک ہم کافی ٹائم سے اسٹارٹ کر لیا یوز کرنا، بہت ٹائم ہو گیا جب اسٹڈی کر رہے تھے، لائک کہ جب میں گریجویشن کر رہی تھی نا، گریجویشن کے بعد سے زیادہ مطلب امپیکٹ ہوا ہے، جیسے وہ ٹچ فونز آئے زیادہ اس چیز کا مطلب جی رجحان بڑھ گیا۔ تو پہلے جی اتنا نہیں ہوتا تھا جب ٹچ اسکرین والے فون نہیں ہوتے تھے یا انٹرنیٹ اتنا زیادہ کامن نہیں ہوتا تھا، تو تب لوگوں کو اتنا آئیڈیا نہیں ہوتا تھا، نہ لوگ اتنا زیادہ مطلب ہر کسی کے لیے یہ اتنی امپورٹنٹ چیز نہیں تھی، کیونکہ وہ چیز عام نہیں تھی۔ تو جیسے ہی انٹرنیٹ عام ہوا، ٹچ اسکرینز عام ہوئی، تو ویسے ہی سوشل میڈیا بھی عام ہو گیا۔ بالکل صحیح عائشہ۔ عائشہ، سب سے زیادہ انکریجمنٹ کس چیز سے ملتی ہے؟ حوصلہ آپ کو کس چیز سے ملتا ہے؟ اچھا، انکریجمنٹ تو نا انسان کے ساری سچویشن پہ بھی ڈیپینڈ کرتی ہے اور ہمارے اپنے اوپر بھی ڈیپینڈ کرتی ہے کہ مطلب ہم کتنے پازیٹیو ہیں اور ہم مطلب کتنا پازیٹیولی چیزوں کو لیتے ہیں، یا ہمیں کس چیز سے موٹیویشن زیادہ ملتی ہے۔ تو بس انسان کو پازیٹیو رہنا چاہیے، تو اللہ تعالیٰ کوئی نہ کوئی راستہ انسان کے لیے نکال دیتا ہے۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ عائشہ۔ پازیٹیوٹی جو ہے نا وہ انسان کے مطلب سوچنے کے جو زاویہ ہوتا ہے نا وہ بدل دیتی ہے اور چیزوں کو آسان بھی بنا دیتی ہے۔ مطلب کہنے کو یہ ایک چھوٹی سی چیز ہے، لیکن اگر ہم اسے اپنی لائف کے اندر امپلیمنٹ کریں نا، تو یہ چھوٹی سی چیز بہت اچھا مطلب کام کرتی ہے ہمارے اندر۔ بالکل۔ عائشہ، سب سے آپ کے خیال میں جو سوشل میڈیا ہے لرننگ سیکھنے میں مددگار ہے؟ ہاں بالکل مزیدار ہے، لائک کہ بہت زیادہ مطلب ہیلپ فل ہے اور بہت زیادہ اچھا ہے۔ جیسے ہمیں کوئی لیکچر چاہیے، کوئی چیز ہمیں سمجھ نہیں آ رہی، ہم فوراً سرچ کرتے ہیں۔ فار ایگزامپل اگر لائک ہم ویمنز ہیں اور ہمیں کوئی نیو ریسیپی ٹرائی کرنی ہے اور ہمارے پاس نہیں ہے کوئی بڑا ہمیں بتانے کے لیے، تو ہم فوراً سوشل میڈیا سے ریسیپی سرچ کرتے ہیں اور ہم اسے بنا لیتے ہیں۔ زبردست۔ یہ ایک پاورفل سورس بھی ہے اب سوشل میڈیا نا۔ ہوں، تو یہ بہت بات پھر وہی ہے کہ پازیٹیو ہم نے اس کا کتنا یوز کرنا ہے ہر ایک چیز کا۔ بالکل۔ اچھا عائشہ، آپ کے خیال میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز کیا ہے؟ اچھا، کامیابی حاصل کرنے کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ مطلب آپ ایک تو کنسسٹنٹ رہیں، اس چیز کے پیچھے لگے رہیں، تو آپ کو ایک نہ ایک دن کامیابی مل جاتی ہے۔ آپ مطلب کامیابی ہر انسان کی نظر میں نا ڈفرینٹ ہے۔ کچھ لوگ میرے خیال سے پیسے کو کامیابی سمجھتے ہیں، کچھ لوگ انڈیپینڈنٹ ہونے کو کامیابی سمجھتے ہیں، لیکن شاید زندگی میں ایک اچھا انسان بننا اور پازیٹیو انسان بننا یہ بھی ایک کامیابی ہے۔ سو یہ ڈفرینٹ پوائنٹ آف ویو ہے ہر ایک کا اس کو لے کر۔ بالکل۔ آج کل کی ینگ جنریشن کو کون کون سی اسکلز سیکھنی چاہیے؟ اچھا، آج کل کی جنریشن کو نا جتنے بھی مطلب نیو اسکلز آ رہی ہیں، لائک کہ اے آئی سے ریلیٹڈ، اے آئی ہے، چیٹ جی پی ٹی ہے، اس سے ریلیٹڈ جتنے بھی سافٹ ویئرز ہیں، تو جیسے جیسے مطلب ڈیجیٹل ایرا اسٹارٹ ہو رہا ہے نا، نیو جنریشن کو بالکل اسی چیز کو سیکھنا چاہیے، کیونکہ اگر ہم مطلب لائک اپنے کریکولم کی بات کرتے ہیں نا،
تو یہ بہت زیادہ اولڈ ہے، اس میں ہم نے مطلب کوئی بھی نیو چیز نہیں انٹروڈیوس کروائی، نئی جدت نہیں آئے۔ جو چیز ہم پڑھ چکے ہیں وہی ہم آگے اپنی جنریشنز کو بھی پڑھا رہے ہیں۔ تو اس میں مجھے لگتا ہے کہ ہمیں نا انوویشن کرنی چاہیے، کیونکہ اگر ہم ابھی تک وہ پرانے خطوں میں پڑے ہوئے ہیں اور جی میل اور ای میل کو نہیں لا رہے نا، ہوں، تو یہ پھر آنے والی جنریشن کو جب مطلب ارننگ کرنی پڑے گی، جب ان کو پاؤں پہ کھڑا ہونا پڑے گا، تو یہ پھر ان کے لیے بہت ڈیفیکلٹ چیز ہو جائے گی، کیونکہ جو ہم پڑھتے ہیں وہ اکثر ہمارے پریکٹیکلی کہیں بھی کام نہیں آتا۔ بالکل تو بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو جن کو چینج ہونے کی ضرورت ہے۔ زبردست عائشہ، یہ بہت ہی مطلب ضروری چیزیں ہیں سیکھنے کے لیے۔ ہوں اور عائشہ، جب آپ کو تعلیمی سفر میں کچھ مشکلات آئی ہوں گی، کیسے حل کیا آپ نے ان کو، کیسے ان کا سامنا کیا؟ اچھا، تعلیمی سفر میں مشکلات تو لائک ہر ایک کو آتی ہی ہیں، تو اس میں یہی ہوتا ہے کہ آپ مطلب پازیٹیو رہو، آپ کو گائیڈ لائن اچھی ملے، اپنے بڑوں سے ہیلپ لے لو اور صبر رکھو، مستقل مزاجی سے کام لو۔ جیسے کہ ہمارے ٹیچرز ہوتے ہیں وہ ہماری بہت زیادہ ہیلپ کرتے ہیں، اور کچھ ہمارے فرینڈس ہوتے ہیں وہ ہماری بہت ہیلپ کر دیتے ہیں۔ صحیح۔ بس آپ عائشہ، موٹیویٹڈ ہو تو آپ کا آسانی سے ہو جاتا ہے سب سالو۔ زبردست عائشہ، مستقبل کے کیا منصوبے ہیں؟ مطلب اگلے 5 سے 10 سالوں میں آپ خود کو کہاں دیکھتی ہیں؟ اچھا، مستقبل میں میرا یہی ہے کہ مطلب میں نے یہ سارے ڈیجیٹل اسکلز سیکھنے ہیں، اور مطلب میں نے بہت اچھا ارن کرنا ہے، اور پھر میں نے یہ نہیں ہے کہ مطلب میری یہ والی تھنکنگ نہیں ہے کہ میں اس چیز کو اپنے تک رکھوں، جیسے کہ مجھے یہ ہے کہ میرے سے ریلیٹڈ جو لوگ ہیں نا، جی جی، جو ارد گرد کے لوگ ہیں، میں ان کو بھی مطلب ریحان اسکول کے بارے میں پھر بتاؤں، اور ان کو بھی مطلب اس ٹیکنالوجی سے انٹروڈیوس کرواؤں۔ جیسے کہ میں نے پہلے کہا تھا کہ ہم لوگ نا مطلب چینج کو اتنی جلدی ایکسیپٹ نہیں ہمارے یہاں کیا جاتا۔ بالکل صحیح۔ ہاں، تو ان سب کو اے آئی کے بارے میں بتاؤں اور اپنی ایک ٹیم کو مطلب لے کر چلوں، اور ہم سب لوگ مل کر اس چیز پر کام کریں، اور اپنے ساتھ ساتھ ہم دوسرے لوگوں کو بھی اس چیز کے ساتھ انٹروڈیوس کروائیں، تاکہ ہمارے ساتھ ساتھ ان کی بھی ہیلپ ہو سکے۔ بالکل عائشہ، زبردست بات کہی آپ نے۔ عائشہ، آخری سوال، میری ناظرین کو کیا پیغام دینا چاہیں گی؟ اچھا، آپ کے ناظرین کو یہ پیغام دینا چاہیں گے کہ مطلب پازیٹیو سوچ رکھنی چاہیے، موٹیویٹڈ رہیں، اور جو بھی مطلب آپ کا لائف کا گول ہے آپ اس میں لگے رہیں، تو اللہ تعالیٰ پہ توکل رکھیں، تو انشاءاللہ آپ کو کامیابی ضرور ہر انسان کو مل جاتی ہے۔ یہ عائشہ، بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے، اپنا قیمتی وقت ہمارے لیے نکالنے کے لیے، بہت شکریہ۔ اوکے، آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے مطلب اپنے شو میں مجھے بلایا، اور ایز اے گیسٹ بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے۔ بہت تھینک یو۔ شکریہ عائشہ۔ تو ناظرین، آج کی گفتگو میں ہمیں یہ سبق ملا کہ اگر انسان میں سیکھنے کا جذبہ، لگن اور مثبت سوچ ہو تو کوئی بھی رکاوٹ اسے روک نہیں سکتی۔ ہم نے سیکھا کہ نئے دور کی مہارتیں جیسے کہ اے آئی کی سمجھ بوجھ اور اپنے تجربات سے سبق لینا نہ صرف ہمیں ذاتی ترقی کی راہ پر لے جاتا ہے بلکہ دوسروں کے لیے بھی رہنمائی کا ذریعہ بنتا ہے۔ آج ہمارے ساتھ تھی عائشہ ارننگ والی، ان کا دل سے شکریہ، انہوں نے اپنے تجربات، سیکھنے کے قیمتی مشورے ہمارے ساتھ شیئر کیے۔ میں ہوں سمیہ اے آئی والی، سائننگ آف۔ اللہ حافظ۔